अस्सलाम वालेकुम। ये है प्रोग्राम OPD। वेलकम टू द प्रोग्राम OPD और मैं हूँ आपकी होस्ट साइकोलॉजिस्ट नौशीन शहजाद। पिछले प्रोग्राम में हमने ज़िक्र किया था कि मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट्स किन 10 चीज़ों की वजह से होते हैं और उनके बारे में आपको बहुत अच्छे से समझाया था। आज हम ये कोशिश करेंगे आपको बताने की कि ये मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट्स किस तरह से ठीक किए जा सकते हैं। मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट्स को ठीक करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप अपने घर के बड़ों के पास जाने के बजाय या अपने अम्मी अब्बू के पास या दादा या चाचा के पास जाने के बजाय आप एक प्रोफेशनल मैरिटल काउंसलर की खिदमत हासिल कीजिए, जो कि आपकी सारी बात को सीग़े राज में रखेगा और उसके साथ साथ वो आपको अनबाइस्ड मशवरा देगा। क्योंकि आप किसी भी रिश्तेदार या किसी भी बड़े की तरफ जाएंगे तो मोस्टली होता ये है कि वो किसी न किसी पार्टी के लिए इन्फ्लुएंस्ड होगा। तो वो हो सकता है कि जो दुल्हन है उसकी फ़ेवर करे या दूल्हा की फ़ेवर करे, और अगर उन दोनों की वो फ़ेवर कर रहा है, दोनों में से किसी की भी, तो इसका मतलब है कि मसला सॉल्व नहीं हो सकता। तो जिस तरह हम बीमार होते हैं तो डॉक्टर के पास जाते हैं और छोटी मोटी बीमारी होती है तो घरेलू नुस्खों से भी दूर कर लेते हैं, तो इस तरह छोटा मोटा मसला हो तो आप ज़िक्र कर दीजिए। मगर अगर गंभीर मसला हो और आपको पता हो कि कमोपेश 1-2 हफ़्तों से आप दोनों के दरमियान बात नहीं हो रही या नाराज़गी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो आप एक सर्टिफाइड मैरिटल काउंसलर के पास जाइए। और वो मैरिटल काउंसलर जो है वो आपके साथ क्या क्या जो है कि वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेसेस करेगा, उनके बारे में मैं आपको कुछ बता रही हूँ। देखिए, सबसे पहले तो वो आपको सेफ्टी के बारे में आगाह करेगा कि आपकी बात जो है उसको सीग़े राज में रखा जाएगा और मियाँ और बीवी को दोनों को एक दूसरे की बातें जो हैं, जो वो अलग अलग अगर थेरेपिस्ट को बता रहे हैं, तो वो आपस में शेयर नहीं की जाएंगी। इस तरह करने से इख्तिलाफ़ात और बढ़ जाते हैं। मैरिटल थेरेपी वो वाहिद थेरेपी है जिसमें एक वक्त में ग्रुप थेरेपी के अलावा एक वक्त में एक से ज़्यादा शख्स जो है वो थेरेपिस्ट के सामने बैठा होता है, यानी शौहर और उसकी बीवी, 2 स्पाउसेस। इसी तरह मैरिटल थेरेपी में ये भी अलाउड है कि 2 साइकोलॉजिस्ट एक टाइम पर मौजूद हों और वो दोनों बात कर रहे हों। तो ये तो कुछ सेटिंग है जो मैरिटल थेरेपी की होती है। सेफ्टी का प्रोसीजर बताने के बाद और आपकी बात को सीग़े राज में रखने के बाद जब बात आगे चलती है तो सबसे पहले नॉर्मलाइजेशन की बात होती है। नॉर्मलाइजेशन से ये मुराद है कि रियलिटी टेस्टिंग जो है वो, चूँकि साइकोलॉजिस्ट को मालूम है कि रियलिटी टेस्टिंग क्या है, तो वो उन दोनों की बात सुन के बहुत हैरत में नहीं आता और बहुत ज़्यादा हैरत का या बहुत गम गुस्से का इजहार नहीं करता, क्योंकि थेरेपिस्ट के लिए ये आए दिन का काम है। मैरिटल थेरेपिस्ट जो है वो इन झगड़ों को, अगर उसकी 10 साल की प्रैक्टिस है तो 10 साल से सुनता चला आ रहा है, 5 साल की प्रैक्टिस है तो 5 साल से सुनता चला आ रहा है, और उसको मालूम है कि मियाँ बीवी के दरमियान ये बातें होती हैं। इसलिए वो अपने बहुत ज़्यादा जज्बात का इजहार किए बग़ैर नॉर्मल तरीके से दोनों की बात सुनता है। एक बात का वो बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है कि या तो शुरू के इब्तदाई सेशंस में वो शौहर की बात अलग से और बीवी की बात अलग से सुनता है, और या फिर दोनों को बिठाकर अगर इकट्ठे बात सुननी हो तो उसका दौरानिया 60 मिनट से लेके 90 मिनट्स तक का हो सकता है। और फिर वो एक ट्रैफिक कंट्रोल वाला जो सिपाही होता है उसका रोल भी प्ले करता है। उसका रोल वो कैसे प्ले करता है? देखिए, जब सड़क पर बहुत सारी ट्रैफिक इकट्ठे आ जाए और रूल्स ब्रेक करे और कोई किसी की बात ना माने और हर कोई चाहे कि मैं पहले निकल जाऊं, तो उस वक़्त तो एक्सीडेंट्स होंगे। तो वो एक ट्रैफिक कंट्रोल के सिपाही की तरह 2 आमदोरफ्त जो कम्युनिकेशन का है, बातों का है, उसको पहले तो वो कंट्रोल करता है, कुछ रूल्स बनाता है, दोनों को ब्रीदिंग एक्सरसाइज कराता है ताकि वो काम डाउन होकर अपनी बात बताएं, और उनको बताया जाता है कि आप जब गुफ्तगू करेंगे तो आपके पास 5 मिनट होंगे और इस 5 मिनट के दौरान शौहर बीच में नहीं बोलेंगे। इसी तरह उनको पेपर पेंसिल ज़रूर दे दिया जाता है कि वो नोट कर लें कि उन्होंने
کون سی بات کے بارے میں بات کرنی ہے۔ اسی طرح جب شوہر بات کرنے لگتا ہے تو اس کو بھی یہی بات بتائی جاتی ہے کہ آپس میں آپ نے بات کو کاٹنا نہیں ہے، نیمز کالنگ نہیں کرنی، اونچی آواز نہیں کرنی آپ نے، اور آپ نے دوبارہ سے ایک کوئی کسی قسم کی بھی فاؤل لینگویج یا گالی گلوچ کا استعمال نہیں کرنا۔ تو جب اس طرح سے ٹریفک کو کنٹرول کیا جاتا ہے تو پھر بہت چانس ہوتا ہے کہ دونوں میاں بیوی پہلی مرتبہ بیٹھ کر سائیکو تھیراپسٹ کے کلینک میں، میرٹل تھیراپسٹ کے کلینک میں بیٹھ کر ایک دوسرے کی بات کو سن رہے ہوتے ہیں۔ ایکچولی انہوں نے گھر میں ایک دوسرے کی بات کو سنا ہی نہیں ہوتا، انہوں نے صرف لہجے کو دیکھ کے غصہ کر لیا ہوتا ہے۔ وہ کیا کہہ رہا ہے شوہر، کھانا گرم نہیں ہے یا میرے کپڑے مجھے نہیں مل رہے، گم گئے ہیں، وہ یہ بات نہیں سن رہی بلکہ وہ اس کا لہجہ دیکھ رہی ہیں۔ خاتون لہجہ دیکھ رہی ہیں اپنے شوہر کا کہ میرے شوہر نے بہت غصے میں آ کے مجھ سے بات کی ہے، ان کو غصہ تو یاد رہ گیا، یہ تو یاد ہی نہیں رہا کہ وہ بات کیا کر رہے تھے۔ اسی طرح بیوی بھی اگر کہہ رہی ہے کہ آج آپ کو جلدی آنا تھا اور بچوں کو لے کے کسی جگہ پہ ضروری جانا تھا، آپ نہیں آئے، تو شوہر بات سننے کے بجائے یہ سمجھ رہا ہے کہ میرے ساتھ کوئی شکایت لگائی جا رہی ہے، جبکہ میں پورا دن کام کر کے آیا ہوں، اس کے باوجود میرے اوپر تانا دیا جا رہا ہے، مجھے تانا دیا جا رہا ہے۔ وہ تانا تو ذہن میں اس کے رہ جائے گا، مگر بیوی کس بات کا ذکر کر رہی تھی وہ اس کو یاد نہیں رہے گا۔ تو اس لیے اس وقت پہلی مرتبہ میاں اور بیوی ایک دوسرے کی بات سن رہے ہوتے ہیں کہ اچھا اس کو میری یہ بات اچھی نہیں لگی، اس کو میری یہ بات اچھی نہیں لگی، یا اس کو مجھ سے یہ ایکسپیکٹیشنز تھیں جو میں نے پوری نہیں کی۔ تو جب میرٹل تھیراپسٹ ایک ٹریفک کنٹرولر کا رول پلے کرتا ہے تو پھر وہ دونوں کو، اسپاؤز کو بتاتا ہے کہ وہ اپنے اپنے خیالات لکھیں ایک دوسرے کے بارے میں، کہ وہ ایک دوسرے کو کیا سمجھتے ہیں، ان کے پازیٹیو پوائنٹس لکھیں۔ اب دیکھیے، ایک انسان جتنا بھی برا کیوں نہ ہو یا آپ سے کتنا ہی لڑتا کیوں نہ ہو، کبھی تو اس نے آپ کو پانی کا گلاس پکڑایا ہوگا، کبھی تو اس نے تحفے میں آپ کو کوئی چیز دی ہوگی، یا آپ بیمار ہوں گے تو آپ کو ڈاکٹر کے لے کے گیا ہوگا، تو یا کسی موقع پہ وہ کائنڈنس اس نے شو کی ہوگی۔ تو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ ان کی گڈ کوالٹیز اور ان کی وہ کوالٹیز جو آپ چینج کرنا چاہ رہے ہیں وہ لکھیں، اور دونوں میاں بیوی لکھتے ہیں، تو لامحالہ وہ ان کی کچھ اچھی باتیں بھی لکھتے ہیں اور اپنے اسپاؤس کی کچھ ایسی باتیں بھی لکھتے ہیں جن کو وہ چینج کرنا چاہیں۔ اس طرح کی لکھت پڑھت سے ہمارے سامنے، میرٹل تھیراپسٹ کے سامنے ایک واضح پلان آ جاتا ہے کہ دونوں کے ساتھ کس قسم کے مسائل چل رہے ہیں۔ اس کے بعد آنے والے سیشنز میں ان دونوں سے ان کی تھاٹس لکھوائی جاتی ہیں اور یہ پوچھا جاتا ہے کہ کون سی تھاٹ آتی ہے تو پھر اس تھاٹ کے بعد کیا فیلنگ آتی ہے اور پھر کیا بیہیویئر ہوتا ہے۔ مثلاً جب آپ کو یہ تھاٹ آتی ہے، شوہر تو دفتر میں ہے، مگر آپ کو یہ تھاٹ آتی ہے کہ جب وہ گھر آئے گا تو آتے ہی چیک کرے گا کہ ڈسٹنگ نہیں ہوئی ہوئی، اور پھر جو ہے وہ ایک ہنگامہ کھڑا کر دے گا۔ تو یہ سوچ آپ کو دن میں 12 بجے آئی تو آپ کا موڈ آف ہو گیا، آپ کی فیلنگ کیا ہوئی؟ سیڈنس کی، ڈیجیکٹڈ کی، اور آپ کا بیہیویئر کیا ہوا کہ سارا دن کام کرنے کو دل ہی نہ چاہا۔ تو پھر چاروں ناچار وہی ہوا جو آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جب شوہر گھر آیا تو واقعی گھر کافی گندا تھا اور جگہ جگہ مٹی پڑی ہوئی تھی اور کچھ صفائی نہیں ہوئی ہوئی تھی۔ تو آپ کی تھاٹس کی بیسس پر آپ نے اپنی فیلنگز ڈیولپ کیں جو کہ ڈیجیکٹڈ تھیں اور سیڈ تھیں، اس کے ریزن کے نتیجے میں آپ کی بیہیویئر جو تھا، آپ کا جو برتاؤ تھا، وہ بھی بہت لیزی سا ہو گیا۔ تو اس طرح سے جب ہم کسی چیز کے بارے میں پہلے سے ہی کچھ اپنا ایک قیاس آرائی کر لیں گے تو پھر وہ قیاس آرائی بعض دفعہ فیلنگز میں بھی چینج ہو جاتی ہے اور بیہیویئر میں بھی، اور اس طرح سے بغیر کسی کے کچھ کہے یا کیے آپ خود ہی چیزوں کو غلط ازیوم کر کے غلط راستے پہ چل پڑتے ہیں۔ ایک تو یہ مسئلے ہوتے ہیں۔ تو جب ہم یہ تھاٹس ایک دوسرے سے لکھوا لیتے ہیں، ایک میرٹل تھیراپسٹ تھاٹس لکھوا لیتا ہے، تو اس کو پھر معلوم ہوتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں۔ یعنی اب اصل جھگڑا نہیں ہے بلکہ دونوں سوچ کیا رہے ہیں، اور ان کی سوچ کے نتیجے میں آنے والی فیلنگز جب غلط برتاؤ کی شکل میں سامنے آتی ہیں
तो फिर दोनों का झगड़ा हो जाता है। इस तरह हम देखते हैं कि हम स्पाउसेस को, मियाँ को और बीवी को, दोनों को कुछ सेशंस के बाद कुछ स्किल्स इंट्रोड्यूस कराते हैं, और वो स्किल्स होती हैं कम्युनिकेशन स्किल्स, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन स्किल्स। ये बाकायदा से उनको बताई जाती हैं कि आपने कम्युनिकेट कैसे करना है, बात करते हुए आपने शक्ल नहीं बनानी, ताने नहीं देने, आवाज़ के बीच में आपने ड्रामाई किस्म का तनाव पैदा नहीं करना। हाँ, यहाँ मैं एक बात बताती चलूँ कि मैरिटल थेरेपिस्ट बहुत अच्छे तरीके से दोनों मियाँ बीवी को गाइड करता है कि आप किसी भी ड्रामे को देखकर जो टीवी पे चलता है या किसी फिल्म को देखकर अपने आप के साथ आइडेंटिफाई बिला वजह मत करें, क्योंकि वो एक ड्रामाई कैफियत पैदा करेंगे। और ड्रामों में और फिल्मों में मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट्स को रिज़ॉल्व करने के तरीके बहुत ड्रामाई होते हैं, क्योंकि उनको फिल्म को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा सेल आउट करना है। मगर यहाँ हम रियलिटी टेस्टिंग की बात कर रहे हैं। रियल लाइफ में जो होता है वो कुछ और होता है। बहुत ज़्यादा ड्रामे और बहुत ज़्यादा फिल्में देखने वाले लोग और उनसे असर लेने वाले लोग, जो कि उनसे असर ले लेते हैं और आप समझिए कि वो थोड़े से सजेस्टेबल होते हैं, तो वो उसी के मुताबिक अपने घरेलू मसले हल करने की कोशिश करते हैं। ये भी चीज़ मैरिटल थेरेपिस्ट बहुत अच्छे तरीके से स्पाउसेस को बता देता है कि आपने ड्रामाई अंदाज में मसले को हल करने के बजाय साइंटिफिक तरीके से कम्युनिकेशन स्किल्स और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स और आपने कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन स्किल्स सीख कर मसले को हल करना है। और अगर बीवी का दिल चाह रहा है कि शौहर उसको तवज्जो दे, तो वो नेगेटिव अटेंशन लेने के लिए घर के बर्तन इधर उधर मत फेंके या ऐसा शोर हंगामा मत क्रिएट करे कि उसको अटेंशन तो मिल जाए मगर वो नेगेटिव हो। और हम उसको सिखाते हैं कि अगर आपका दिल चाह रहा है कि शौहर आपको तवज्जो दे, तो आप यही जुमला बोलिए कि मेरा दिल चाह रहा है कि आप मुझे तवज्जो दें। या शौहर अपनी बीवी से ये कहे कि मेरा दिल चाह रहा है कि इस वक्त आप काम छोड़ दें, काम कल कर लेंगे और आप मेरे पास बैठकर और हम दोनों बैठकर कोई अच्छा सा गाना सुनते हैं या कोई टेलीविज़न पर प्रोग्राम देखते हैं, या मैंने कोई नॉवल पढ़ा था, मैं उसका किरदार तुमसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ, या बच्चों के बारे में बताओ आज क्या होता रहा। तो जैसे ही शौहर ये कहता है तो बीवी जो है वो बच्चों की शिकायतों का एक लामतनाही सिलसिला शुरू कर देती है, जबकि उसको चाहिए कि पहले वो बच्चों की अच्छी बातें बताए और उसके बाद उनकी अचीवमेंट्स बताए, और जो शरारतें दिन में उन्होंने 2-4 मरतबा की हैं वो इस अंदाज से बताए कि आप बताएं इनका हल क्या है, बजाय इसके कि ये आप पर गया है इसलिए ऐसे करता है या आपके वालिद पे गया है इसलिए ऐसे करता है। तो ये कुछ मसाइल हैं जो हमारे यहाँ कम्युनिकेशन की मद में मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ बोल जाते हैं और उसके बाद वो बातें मुद्दतों याद रहती हैं। और उसके बाद मैं आपको एक बात बताऊंगी कि मैरिटल थेरेपिस्ट के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या होती है, इंटरप्रिटेशन, कि वो इस चीज़ को गौर से देखे और समझे कि मियाँ बीवी का आपस में ताल्लुक़ कैसा है। अभी हम मियाँ बीवी के ताल्लुक़ के बारे में बात करते हैं। हमारी एक कॉल मौसूल हुई है और हम देखते हैं कि कॉलर हमसे क्या पूछना चाह रहे हैं। वेलकम टू ओपीडी, आप अपना सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब मैं रियाज बात कर रहा हूँ कराची से। जी डॉक्टर साहब मैं ये जानना चाह रहा था कि जिस तरह अभी आप सजेस्ट कर रहे हैं मैरिटल थेरेपी का, तो क्या ये इफेक्टिव भी होती है, फायदेमंद होती है अगर थेरेपी कराई जाए? जी। और जो पाकिस्तानी माशरा जो है उसमें इस थेरेपी की क्या अहमियत है? जिस माशरे में हम रहते हैं, क्या मियाँ बीवी, उसकी फैमिली और इन सब चीज़ों से ये थेरेपी कामयाबी के साथ चल सकती है? जी हाँ, अगर मैं आपको बिल्कुल, आपका बहुत अच्छा सवाल है। अगर मैं आपको अपने ही क्लिनिक की मिसाल दे दूँ या अपनी ही मिसाल दे दूँ, तो बेइंतहा ऐसे जोड़े, शादीशुदा जोड़े जो शादी के 10 साल बाद या 15 साल बाद या 3 साल बाद बिल्कुल तलाक के दिहाने पे खड़े थे, और मैरिटल थेरेपी के बाद न सिर्फ ये कि उनकी शादी बच गई मगर सिर्फ बची नहीं, खुशगवार हो गई। तो ये तो मेरे अपने एक्सपीरियंसेस हैं। और इसके अलावा अगर आप रिसर्चेस पढ़ें तो रिसर्चेस भी ये बताती हैं कि मैरिटल थेरेपी से हमेशा इफ़ेक्टिवनेस जो है वो बढ़ी है, कम नहीं हुई। सिर्फ शर्त ये है
کہ دونوں میاں بیوی کو ذرا باقاعدگی سے آنا پڑے گا، اور اگر وہ باقاعدگی سے 8 سے 10 سیشن لے لیتے ہیں تو اس کے بعد وہ تقریباً ایک طویل مدت کے لیے ان کے لیے کافی ہوتے ہیں. اور اس کے بعد آن اینڈ آف سال بعد 2 سال بعد اگر دونوں میاں بیوی میں پھر کوئی اختلاف آنے لگتا ہے یا مشورہ کر لیتے ہیں تو اس کے لیے بہتر ہو جاتا ہے. تو پاکستانی معاشرے میں یہ ہمارا معاشرہ بھی ایک پڑھا لکھا معاشرہ ہے، اور ہمارا معاشرہ بھی جو ہے، بلکہ ہمارے جو لوگ کم پڑھے لکھے ہیں وہ بہت جلدی بات سمجھتے ہیں، اور چونکہ ان کا ٹرسٹ بہت زیادہ ہوتا ہے میرٹل تھراپسٹ پہ، تو وہ کہی ہوئی بات پہ کافی اچھا عمل کرتے ہیں. اور ہمارے پڑھے لکھے لوگ بھی بعض صرف یہ ہے کہ وجہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ ہم یہ ٹیکنیک کیوں یوز کر رہے ہیں. جب ان کو وجہ بتا دی جاتی ہے تو وہ اس کو کافی ویٹیج دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں. بالکل جس طرح کہ تھیراپی مؤثر ثابت ہوتی ہے، اسی طرح میرٹل تھیراپی بھی پاکستانی معاشرے میں اور ہمارے ارد گرد کے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں اس میں مؤثر ثابت ہوتی ہے. بلکہ ہمارے ہاں بہت اچھی ثابت ہوتی ہے، کیونکہ ہم لوگ بیچ میں فیملی کو بھی بعض دفعہ ان سے پوچھ کے انوالو کر لیتے ہیں، اور بعض دفعہ ہم ان لاز کو بھی بلاتے ہیں، اور ان لاز کو بلا کر بھی تھوڑی سی باؤنڈری سیٹنگ کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ ہمارا معاشرہ مل جل کے رہنے والا معاشرہ ہے، یہ انڈیویجولسٹک معاشرہ نہیں ہے. یہاں اس کی سب سے بڑی پہچان اور اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ ہم سب مل جل کے رہتے ہیں، اور مل جل کے رہنے کی وجہ سے بہت سے پرابلمز جو ہیں وہ آنے سے پہلے ہی ختم ہو جاتے ہیں. تو جہاں پر مل جل کے رہنے میں اختلافات بہت زیادہ بڑھ رہے ہوں وہاں تھوڑی سی باؤنڈریز کریٹ کر لی جاتی ہیں. مگر ادروائز سپورٹ سسٹم کس کو اچھا نہیں لگتا؟ سپورٹ سسٹم از آلویز گڈ. تو بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. ہم اپنے پروگرام کی طرف دوبارہ سے مڑتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہم نے اپنا پروگرام کہاں پر چھوڑا تھا. ہم اپنے پروگرام کے ایک آخری اس میں آئے تھے کہ جب ہمارے سیشنز اینڈ اپ ہو رہے ہوتے ہیں تو ہمیں دونوں میاں بیوی کے بارے میں اس طرح سے معلوم ہو جاتا ہے کہ کیا دونوں کا رشتہ ایڈلٹ رشتہ ہے، کیا ایک ایڈلٹ کی شادی ایک ایڈلٹ سے ہوئی ہے، یا ان دونوں میں سے کوئی ایک پیرنٹ کا رول پلے کر رہا ہے اور ایک بچے کا. مثلاً شوہر ایک بچہ سا بن جاتا ہے جب گھر آتا ہے کہ مجھے پانی پلاؤ، مجھے کھلاؤ، اور بالکل یعنی اس طرح کا ٹریٹمنٹ دو جیسے کہ میری والدہ میرے ساتھ کرتی تھیں. یا کئی دفعہ اور خاتون جو ہے اس کی بیوی، اس کو ماں کا رول پلے کرنا پڑتا ہے. اسی طرح بعض دفعہ جو لڑکی ہے، جو دلہن ہے، جو بیوی ہے، وہ ایک چھوٹا سا بچہ بن جاتی ہے. مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں، بینک کیسے جاؤں، مجھے تو ATM کارڈ کا ہی پتہ نہیں، مجھے تو چیک کاٹنا نہیں آتا، مجھے تو گاڑی ریورس کرنی نہیں آتی. وہ ایسی معصوم اور بھولی بھولی باتیں کر کے بے شک ہو سکتا ہے کہ وہ شوہر کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتی ہو یا اٹینشن لینا چاہتی ہو، مگر شادی دو ایڈلٹس کے درمیان ہوتی ہے. اس میں اگر کوئی پیرنٹ کا رول پلے کر رہا ہے، والدین کا، یا کوئی بچے کا رول پلے کر رہا ہے، تو یقیناً وہ شادی کامیاب نہیں ہو سکتی. تو اس صورت میں ہمیں جو میرٹل تھراپسٹ ہے وہ اس چیز پہ بھی نظر رکھتا ہے کہ ان دونوں کو ان کے ایڈلٹ سٹیٹس پہ لے کر آنا، کہ آپ دونوں ایڈلٹس ہیں، بچے آپ کے وہ ہیں جو چھوٹے چھوٹے بچے گھر میں ہیں. تو ان ساری باتوں سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ میرٹل تھراپی جو بہت امپورٹنٹ ہمارا یونٹ ہے فیملی کا، وہ ہے شادی شدہ زندگی، میاں بیوی اور بچے. یہ جو انسٹیٹیوشن ہے اس کو سیو کرنے کے لیے آپ کو میرٹل تھراپی کا سہارا اگر لینا پڑے تو آپ ضرور لیں. اپنے رشتہ داروں، اپنے دوستوں، اپنے جاننے والوں سے پوچھ کر آپ اپنی میرٹل پرابلمس کو مزید ڈبل کریں گے. اور اگر آپ کسی اجنبی سے پوچھ بیٹھیں، اوور دا انٹرنیٹ، اوور دا فیس بک، کسی سے بھی پوچھ بیٹھیں، تو وہ آپ کے حالات کا ناجائز فائدہ اٹھا کر ہو سکتا ہے کہ آپ کو طلاق دلوا کر ہی دم لے. ایسے بھی کیسز میرے سامنے آئے ہیں. تو پلیز براہ کرم پرابلم آئے تو سرٹیفائڈ میرٹل کاؤنسلر سے بات کیجیے، نہ اجنبیوں سے مشورہ کیجیے، اور نہ ہی گھر کے مختلف رشتہ داروں سے مشورہ کریں، پوچھتے پھریں. اس طرح آپ کی بات کی جو ہے وہ حفاظت بھی نہیں ہوگی، اور آپ کی جو پرائیویسی ہے وہ بھی باہر پرائیویسی جو ہے وہ نہیں رہ سکے گی. تو آج کا ٹاپک تھا کہ شادی شدہ جوڑوں کے مسائل کس طرح حل کیے جا سکیں،
اور اس ٹاپک کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں. خدا حافظ.